सुप्रीम कोर्ट में जजेस के दरमियान तकसीम खुलकर सामने आने के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जस्टिस काजी फाइज ईसा से मुलाकात की है। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में अदालत उज़्मा के इंतज़ामी मामलात बाहमी मुशावरत से आगे बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ, जिसके बाद वक्ती तौर पर किसी बड़े आइनी बहरान का खतरा टल गया है। जबकि दूसरी तरफ सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार रजा रूमी का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जारी खाना जंगी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। 4 अप्रैल को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पंजाब में 14 मई को इंतखाबात कराने की हिदायत की थी। ताहम इस फैसले के जवाब पर खुद जजों के इख्तिलाफ राय ने सवालिया निशान लगा दिया है। फ्राइडे टाइम्स के लिए अपने तजिए में रजा रूमी मजीद कहते हैं कि 25 सफ़हात पर मुश्तमिल तवील नोट में जस्टिस अतहर मीनुल्लाह ने लिखा है कि वो खुद नोटिस जिसकी बुनियाद पर 1 अप्रैल का फैसला सुनाया गया है, इसे बेंच में शामिल जजों की अक्सरियत ने मुस्तरद कर दिया था। इस नोट के जारी होने से एक रोज़ पेशतर पार्लियामेंट ने एक करारदाद मंजूर की थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के मज़कूरा फैसले को अक़लियती फैसला करार देकर मुस्तरद किया गया था। ये एक गैर मामूली पेशरफ्त थी। मुल्क की तारीख में शायद पहली मरतबा किसी अदालती फैसले को पार्लियामेंट ने इस तरह मुस्तरद किया है। जस्टिस अतहर मीनुल्लाह के नोट ने मुकदमा के नुक्ता नज़र को तक़वियत पहुँचाई है। जस्टिस अतहर मीनुल्लाह का ये अहम फैसला कुछ रोज़ कबल उनके एक साथी जज जस्टिस मंसूर अली शाह के तहरीर करदा फैसले की तौसीक करता है। पैगामात बहुत वाज़ेह हैं। अदालतों को मुतासब नहीं नज़र आना चाहिए, अदलिया को सियासी मार्का आराइयों से फासला रखना चाहिए और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के इंतजामात के तहत चलने वाली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गैर फाल हो चुकी है। ये आला अदलिया के जजों की जानिब से बयान किए गए चुपते हुए मुशाहिदात हैं। जस्टिस अतहर मीनुल्लाह ने तहरीर किया कि इलेक्शन कमीशन में लिए गए अज़खुद नोटिस के दायरा इख्तियार को बेंच में शामिल 7 में से 4 जजेस ने मुस्तरद कर दिया था और 27 फरवरी 2023 को मुनक्किद होने वाली मीटिंग में इस पर इत्तफाक राय पाया गया था। जिस तरह का तासुर दिया गया है, इसके बरक्स जस्टिस अतहर मीनुल्लाह ने ना तो खुद बेंच में बैठने से माजरत की थी और न ही बेंच से अलग होने की उनके पास कोई वजह थी। ये वाज़ेह तौर पर चीफ जस्टिस और दीगर 2 जजों पर फर्द जुर्म हैं जिन्होंने 1 अप्रैल का फैसला सुनाया था। अपने नोट में मौजूद जज ने बेंचों की तश्कील और मुकदमात की तफवीज़ के अमल जिसे शफाफ, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना होना चाहिए पर सवाल उठाए। आज अहम मसला ये पैदा हो चुका है कि सियासी लड़ाइयाँ इन जजों के सामने लड़ी जा रही हैं जो ना तो अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं और ना ही सियासी मामलात संभालने की काबिलियत रखते हैं। रजा रूमी के बकौल पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी और आज़ाद तजियाकार तवील अरसे से ये मुतालबा करते आए हैं कि अदालती मुदाखलतों के नतीजे में सुप्रीम कोर्ट की आज़ादी और गैर जानिबदारी पर अवाम का एतमाद मजरूह होता है। जैसा कि जस्टिस अतहर मीनुल्लाह ने लिखा है, सियासत में अदलिया की दखल अंदाजी से सियासी स्टेक होल्डर को शय मिलती है कि वो रवादारी, बातचीत और सियासी ज़राए की मदद से इख्तलाफात ख़त्म करने जैसी जमहूरी रिवायत को तर्क कर दें। ये खुश आइन है कि जस्टिस अतहर मीनुल्लाह ने इंसानी हुकूक के कारकुनों के एक अहम मुतालबे में अपनी आवाज़ शामिल की है। सुप्रीम कोर्ट के जजों को अपनी तवज्जो ज़ेरे इल्तवा हज़ारों मुकदमात जिनकी असल तादाद 50,000 के लगभग है पर मरकूज़ करनी चाहिए। जस्टिस अतहर मीनुल्लाह के मुताबिक इस तरह के मुकदमात को सियासी स्टेक होल्डर्स पर तरजीह दी जानी चाहिए जिन पर फ़र्ज़ है कि वो अपने तनाज़ात सियासी फोरम पर जमहूरी तरीक़ों को बरूए कार लाते हुए ख़त्म करें। रजा रूमी कहते हैं कि इस नोट के बहुत दूरस नताइज बरामद होंगे क्योंकि ये मुल्क भर के मौजूदा जजों और इनके बाद इनकी जगह लेने वाले हाकिमों को मुस्तकबिल का रास्ता दिखाता है। जस्टिस अतहर मीनुल्लाह लिखते हैं कि इस अदालत का फ़र्ज़ है कि वो खुद पर अवाम के एतमाद और यकीन को कायम रखे और सियासी तौर पर मुतासिब नज़र न आए। आईन पाकिस्तान भी इसी बात पर जोर देता है। सीनियर सहाफ़ी रजा रूमी का मज़ीद कहना है कि चीफ जस्टिस को बार बार याद दहानी करवाई गई थी कि जिस तरीके से वो बेंच तश्कील देकर मुकदमों की कार्रवाई चला रहे हैं, इससे अदालत उज़्मा की कानूनी हैसियत पर हर्फ आएगा। जस्टिस अतहर मीनुल्लाह इस बात की तस्दीक करते हैं कि सियासत के मैदान में पहले ही मौजूद गदले पानियों में कदम रखने से अदलिया पर अवाम का एतमाद ख़त्म होने का इम्कान पैदा होता है। हालिया अदालती कार्रवाइयों में वाज़ेह तौर पर यह कोताही देखने में आई कि जजों ने सियासी स्टेक होल्डर्स के रवैये पर सवाल उठाने की
اہلیت نہیں دکھائی جو آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت انہیں سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار کو طے کرنے کا اختیار نہیں دیتے، سوائے تب جب ایسا نظر آئے کہ وہ غیر جمہوری اقدار اور حکمت عملیوں کو بڑھاوا دینے یا اس میں سہولت فراہم کرنے کے ذمہ دار ہیں۔ رضا رومی کے بقول سیاسی اسٹیک ہولڈرز کے مابین جاری اقتدار کی کشمکش اس ملک کے عوام کی فلاح اور بہبود اور معاشی حالت کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ پاکستانی عوام کو اس کے بنیادی حقوق سے محروم کرنے کے بعد ایک طویل عرصے سے عذاب میں مبتلا کر کے رکھا گیا ہے۔ طویل دورانیے کی غیر جمہوری حکومتیں جن کی توثیق اس عدالت نے کی تھی، انہوں نے اس ملک اور اس کے عوام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے۔ جسٹس اطہر منڈلا کے واضح ریمارکس کہ عدلیہ نے ہماری سیاسی تاریخ سے کوئی سبق نہیں سیکھا، اس بات کا صریح اشارہ ہے کہ ہم ایک مرتبہ پھر اسی تاریخ کو دہرانے جا رہے ہیں۔ انہوں نے لکھا کہ اگرچہ ہم ماضی کے فیصلوں کو نہیں مٹا سکتے، لیکن کم از کم عوام کے اعتماد اور یقین کو بحال کرنے کی کوشش تو کر سکتے ہیں تاکہ کچھ نہ کچھ حد تک ماضی کو بھلایا جا سکے۔ جب سیاستدان مناسب فورم سے رجوع نہیں کرتے اور اپنے تنازعات عدالتوں میں اٹھا لاتے ہیں تو سیاستدان بھلے ان تنازعات میں جیتیں یا ہاریں، عدالت ہر صورت میں شکست سے ہمکنار ہوتی ہے۔ رضا رومی کہتے ہیں کہ عدالت عظمیٰ میں ہونے والی بغاوت کے اس ادارے پر بھی گہرے اثرات مرتب ہوں گے اور پاکستان کے سیاسی مستقبل پر بھی۔ فوری طور پر چیف جسٹس اس سارے بکھیڑے کی وجہ سے محفوظ رہ پائیں گے، یہ ابھی غیر واضح ہے۔ جمعے کے روز ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں نجی نوعیت کی ایک شکایت درج کرا دی گئی ہے۔ ججوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کی جانب سے ان کی انتظامی صلاحیت پر شدید عدم اعتماد کے اظہار کے بعد ان کی پوزیشن اور بھی کمزور ہو گئی ہے۔ وہ اپنی مدت پوری کر بھی لیں تب بھی ان کی اخلاقی ساکھ برقرار نہیں رہ پائے گی۔ ادارے کے لیے ابھی بھی نجات کا موقع موجود ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ستمبر میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی باغ ڈور سنبھالیں گے۔ متوازن ججوں کی مدد کے ساتھ عدالت عظمیٰ جمہوری اداروں کو پروان چڑھانے میں مدد فراہم کر کے تاریخ کا رخ موڑ سکتی ہے، بجائے وہ ایک ایسی عدالت کا کردار ادا کرے جو حکومت کے دیگر شاخوں کے اختیارات کی موزونیت طے کر دے یا پھر مقبولیت یا طاقتور حلقوں کے اشاروں پر چلے۔ رضا رومی کا مزید کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے شاید یہ خبر زیادہ اچھی نہ ہو۔ پنجاب میں الیکشن ہونے کے امکانات پہلے سے بھی کم دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر جمعے کو ہونے والے نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اجلاس کی کارروائی سے کوئی اشارہ ملتا ہے تو وہ یہی ہے کہ فوجی اسٹیبلشمنٹ اتحادی حکومت کی پشت پر کھڑی نظر آتی ہے یا وہ ابھی اپنا ایجنڈا ترتیب دے رہی ہے۔ تاہم پی ڈی ایم حکومت کو اسی پر مطمئن نہیں ہونا چاہیے۔ انتخابی میدان میں یہ پہلے ہی کافی علاقہ ہاتھوں سے گنوا چکی ہے۔ اگر پی ڈی ایم بدستور سیاسی اقدامات اٹھانے سے کنارہ کشی جاری رکھے گی اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ملنے والے تعاون پر ہی مکمل انحصار جاری رکھے گی تو پھر بعید از قیاس نہیں کہ حالیہ تعطل اور اداروں کے مابین جاری لڑائی کا نتیجہ نظام کی تباہی کی صورت میں سامنے آئے۔ یہ کوئی انوکھی صورتحال نہیں ہوگی، ہم نظام کی تباہی پہلے بھی دیکھ چکے ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔